अस्सलामुअलैकुम जी न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत की जानिब से इश्तियाल अंगेज़ गुफ्तगू के मुकदमे में मरियम औरंगज़ेब के वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए गए। तफसीलात के मुताबिक इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत की जज अभीर गुल ने मरियम औरंगज़ेब समेत दीगर के खिलाफ केस की समाअत की। मरियम औरंगज़ेब के अदालत में पेश होने के बाद वारंट गिरफ्तारी मनसूख हुए। अदालत ने शरीक मुल्जिमान से मुताल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तहरीरी फैसला पेश करने की हिदायत कर दी। अदालत ने केस की समाअत 6 जनवरी तक के लिए मुलतवी करते हुए मरियम औरंगज़ेब की बरियत की दरख्वास्त पर दलाइल तलब कर लिए। साबिक चेयरमैन पीटीआई ने लाहौर हाई कोर्ट में जेल ट्रायल को चैलेंज कर दिया है। साबिक चेयरमैन पीटीआई ने तौहीन इलेक्शन कमीशन कार्रवाई के खिलाफ दायर दरख्वास्त में विफाकी हुकूमत, इलेक्शन कमीशन और सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल को फरीक बनाया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि इलेक्शन कमीशन ने गैर कानूनी तौर पर तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई शुरू कर रखी है। ये अदालत नहीं है, कमीशन के पास तौहीन कमीशन की कार्रवाई का इख्तियार नहीं। दरख्वास्त में मजीद कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने इस केस में जेल ट्रायल का फैसला किया है जो कि गैर कानूनी है। इस्तदा है कि इलेक्शन कमीशन का जेल ट्रायल करने का फैसला कलअदम करार दे और दरख्वास्त के हतमी फैसले तक खुफिया ट्रायल के जरिए फर्द जुर्म की कार्रवाई रोके। खबर शामिल करें और आपको बताएं, तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली हलीम आदिल शेख की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। तफसीलात के मुताबिक कराची के 4 थानों की पुलिस ने हलीम आदिल शेख को मजीद 4 मुकदमात में नामजद करके इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत से तहकीकात की इजाज़त मांग ली है। पुलिस ने इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि शाहराह फैसल, अजीज़ भट्टी, सच्चल और सोल्जर बाजार थानों के केसेस में तहकीकात करनी है। कराची में दुकानों में आग लगने का एक और वाकया। गुलशन मेमार में दुकानों में अचानक आग भड़क उठी, जिसके नतीजे में 6 दुकानों को शदीद नुकसान पहुंचा है। तफसीलात के मुताबिक गुलशन मेमार सनोवर हाइट्स की दुकानों में आग लग गई। फायर ब्रिगेड हुक्काम के मुताबिक आग अपार्टमेंट के नीचे कायम दुकानों में लगी। 3 फायर टेंडर्स की मदद से आग को बुझा दिया गया। आतिशज़दगी के बायस 6 दुकानों को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा। मुतासरा दुकानों में केबल नेटवर्क, एसी की मरम्मत और स्क्रैप की दुकानें शामिल हैं। आग के बायस इलाके में खौफ हिरास फैल गया। दुकानों के अतराफ में रिहायशी इमारतों को खाली करवा लिया गया है। फायर फाइटर्स का कहना है कि आग एक दुकान में लगी थी, जिसने देखते ही देखते अतराफ की दुकानों को भी अपनी लपेट में ले लिया। पहली इतला पर फायर ब्रिगेड की एक गाड़ी मौके पर पहुंची और फिर मजीद 2 गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। अमेरिका ने गाजा में जंग बंदी के लिए सलामती कौंसिल की करारदाद वीटो कर दी। बैनुल अक़वामी खबर रसां इदारे के मुताबिक अमरीका ने गाज़ा में जंग बंदी के लिए सलामती कौंसिल में पेश की गई करारदाद को विटो कर दिया, जिसकी हिमायत सलामती कौंसिल के तकरीबन तमाम मेंबरान और दीगर ममालिक ने की थी, जिसमें गाज़ा में फौरी तौर पर इंसानी बुनियादों पर जंग बंदी का मुतालबा किया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में करारदाद मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से पेश की गई। सलामती कौंसिल के 15 में से 13 अरकान ने इसकी हिमायत की। बरतानिया गैर हाजिर रहा, जबकि अमरीका ने इसकी मुखालिफत की। फ्रांस और जापान जंग बंदी के मुतालबे की हिमायत करने वालों में शामिल थे। करारदाद के हामी ममालिक ने इसे एक खौफनाक दिन करार दिया और जंग के तीसरे महीने में मजीद शहरियों की हलाकतों और तबाही से खबरदार कर दिया। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने गाज़ा में जंग बंदी का मुतालबा करते हुए कहा है कि हमास के हमले मासूम फ़लस्तीनियों की सज़ा का जवाब नहीं। खबर शामिल करते हैं महकमा मौसमियात के हवाले से। महकमा मौसमियात ने दिसंबर में बहुत ज़्यादा बारिशें ना होने की पेशन गोई कर दी। दिसंबर में मौसम और बारिशों के हवाले से महकमा मौसमियात का कहना है कि दिसंबर में बारिशों के 1 या 2 स्पेल आ सकते हैं, जबकि फॉग या स्मॉग में कमी नहीं आएगी। डेप्यूटी डायरेक्टर महकमा मौसमियात का कहना है कि कुछ अरसे से दिसंबर में मामूल से कम बारिशें हो रही हैं। सुबह के दर्जा हरारत में कोल्ड विंड की वजह से दर्जा हरारत में कमी हो रही है। आने वाले दिनों में दर्जा हरारत मजीद कम होगा। मुल्क में खुश्क सर्दी ने डेरे जमा रखे हैं और हर कोई बेसब्री से बारिशों की उम्मीद लगाए बैठा है, लेकिन बारिशों का सिलसिला शुरू होने में ही नहीं आ रहा। जबकि दूसरी जानिब खुश्क सर्दी की वजह से नज़ला ज़ुकाम के अमराज में भी खूब इजाफा देखा जा रहा है।
اور اب ایک نظر جی اے اسپورٹس پر۔ قومی ویمنز کرکٹ ٹیم کی کپتان ندا ڈار نے بڑا اعزاز اپنے نام کر لیا۔ کپتان ندا ڈار پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کی جانب سے سب سے زیادہ T20 انٹرنیشنل میچز کھیلنے والی کھلاڑی بن گئی۔ ندا ڈار نے آج اپنے کیریئر کا 141واں T20 انٹرنیشنل میچ کھیلا۔ خیال رہے کہ پاکستان ویمنز کرکٹ ٹیم کی کپتان ندا ڈار نے یہ اعزاز نیوزی لینڈ کے خلاف تیسرے T20 انٹرنیشنل میچ میں اپنے نام کیا ہے۔ اور اب ایک نظر جی اے انٹرٹینمنٹ پر۔ شوبز انڈسٹری کی لیجنڈری اداکارہ بشریٰ انصاری مسلم لیگ نون کے سربراہ نواز شریف سے متعلق اپنے بیان پر وضاحت پیش کر دی۔ بشریٰ انصاری نے اپنے آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ایک ویڈیو بیان جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ حال ہی میں کراچی آرٹس کونسل میں ایک سیشن کے لیے مجھے مدعو کیا گیا تھا جہاں میرے مرحوم والد بشیر احمد کے بارے میں گفتگو ہوئی تھی۔ میرے والد ایک بے باک صحافی تھے اور سیشن کے دوران ان کی زندگی کے پہلوؤں کا ذکر ہوا تھا۔ اداکارہ نے کہا کہ اسی گفتگو کے دوران میں نے اپنے والد کی زندگی کا ایک واقعہ سنایا تھا جس میں نواز شریف کی پارٹی کا ایک رہنما میرے والد کو رشوت دینے آیا تھا۔ میرے والد نے رشوت لینے سے انکار کر دیا تھا، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ اس رہنما کو نواز شریف نے نہیں بھیجا تھا، کیونکہ ہر پارٹی میں اس طرح کے لوگ موجود ہوتے ہیں جو اپنے لیڈر کے کہنے پر نہیں بلکہ خود اپنے مفاد کے لیے اس طرح کے کام کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میرے بیان کو غلط رنگ دے کر سوشل میڈیا پر وائرل کیا جا رہا ہے کہ نواز شریف نے میرے والد کو رشوت دی تھی۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ میں نواز شریف کی بہت عزت کرتی ہوں۔ میرا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے نہیں ہے، لہٰذا میرے خلاف جھوٹی خبریں نہ پھیلائی جائیں۔ بشریٰ انصاری نے مزید کہا کہ ایک شہری ہونے کے ناطے مجھے بھی ہر حکومت سے کہیں نہ کہیں اختلاف رہا ہے، لیکن میں نے کبھی بھی کسی سیاسی پارٹی کے خلاف بیان نہیں دیا، کیونکہ میں اپنی رائے اپنی حد تک رکھتی ہوں اور ووٹ کے وقت اپنی رائے کا استعمال کرتی ہوں۔ اداکارہ نے کہا کہ ہر حکومت نے اپنے دور میں اچھے کام بھی کیے اور غلط کام بھی کیے ہیں جن کے نتائج ہم آج تک بھگت رہے ہیں۔ نواز شریف نے پنجاب میں ترقیاتی کام کروا کر پورے پنجاب کا نقشہ ہی بدل ڈالا ہے۔ عمران خان نے ہسپتال بنوائے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی سے میرا شکوہ ہے کہ انہوں نے اندرون سندھ پر توجہ نہیں دی۔ اسی طرح ایم کیو ایم نے اپنے دور میں اختیار ہونے کے باوجود بھی کراچی کے لیے کوئی کام نہیں کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ برائے مہربانی مجھے کسی بھی سیاسی پارٹی کے ساتھ نہ جوڑیں اور میرے بیان کو غلط رنگ دے کر نہ پھیلائیں۔ اور بالی ووڈ میں اداکاری کے شہنشاہ کہلائے جانے والے امیتابھ بچن نے بہو ایشوریہ رائے کو انسٹاگرام پر انفالو کر دیا۔ گزشتہ دنوں سے بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا پر ایشوریہ رائے اور ابھیشیک بچن کی طلاق کی افواہیں سرگرم ہیں۔ اس سے قبل بھی اس قسم کی غیر مصدقہ خبریں سامنے آ چکی ہیں۔ ابھیشیک بچن کی ایک تقریب کی ویڈیو منظر عام پر آئی تھی جس میں انہوں نے اپنی شادی کی انگوٹھی نہیں پہنی تھی، جس کے بعد جوڑے کے درمیان طلاق کی خبروں نے مزید زور پکڑ لیا۔ بعد ازاں حال ہی میں ایشوریہ اور ابھیشیک کو اپنی فیملی کے ہمراہ شاہ رخ خان کی بیٹی سہانا خان کی پہلی فلم دی آرچیز کے پریمیئر پر دیکھا گیا۔ دونوں کو لمبے وقت کے بعد عوامی تقریب میں ایک ساتھ دیکھنے کے بعد طلاق کی افواہوں میں کچھ کمی ہوئی تھی کہ اب امیتابھ بچن نے ایشوریہ کو انسٹاگرام سے انفالو کر دیا ہے۔ امیتابھ بچن نے انسٹاگرام پر 74 لوگوں کو فالو کیا ہوا ہے، جن میں ان کے بیٹے ابھیشیک اور بیٹی شویتا بچن سمیت سلمان خان، کترینہ کیف، دیپیکا پڈوکون، عالیہ بھٹ، ویرات کوہلی اور دیگر شامل ہیں۔ ان سب فالوئنگ میں بہو ایشوریہ رائے کا نام نہیں ہے، جبکہ ایشوریہ رائے نے بھی انسٹاگرام پر صرف ابھیشیک بچن کو ہی فالو کیا ہوا ہے۔ دوسری جانب ایشوریہ رائے اور ابھیشیک بچن دونوں نے ایک دوسرے کو فالو کیا ہوا ہے۔ واضح رہے کہ ابھیشیک بچن اور ایشوریہ رائے کی شادی سن 2007 میں ہوئی تھی اور ان کے گھر بیٹی آرادھیا کی پیدائش سن 2011 میں ہوئی تھی۔ نیوز روم سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے جی اے ٹی وی نیٹ ورک، ہمارے ساتھ رہیے۔ جیو، سچ کے سنگ۔